दोस्तों, कायनात को दिया गया हुआ जब महदूद वक़्त ख़त्म होने लगेगा तो इसके साथ ही कुछ निशानियां ज़ाहिर होने लगेंगी। यानी क़यामत के करीब कुरान और हदीस के मुताबिक जो बड़ी निशानियां ज़ाहिर होंगी उनमें से एक का नाम याजूज माजूज भी है। ये याजूज माजूज कौन थे, कहाँ आबाद थे और कहाँ कैद हुए, इस पर सालों से बहसे मुआयसे जारी हैं और गुज़री कई नस्लों और मौजूदा लोगों ने अपने अपने अंदाज में और अपने अपने झूठे और सच्चे नज़रियात के मुताबिक याजूज माजूज के हवाले से मौक़िफ़ पेश किए। किसी नज़रिए के मुताबिक इनका खरूज बहुत पहले हो चुका है और किसी के मुताबिक इनका खरूज मुस्तक़बिल करीब में होगा। लेकिन सच क्या है और क्या हो सकता है, आए ज़रा इस पहलू पर रोशनी डालने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, ज़माना कदीम में ऐसी बहुत सी कौमें गुज़री हैं जो जुल्मों और जाबरियत में अपनी मिसाल आप थी और उनकी ताकत और दहशत की बिना पर हर तरफ उनका ही सिक्का चलता था। ऐसी ही एक कौम याजूज माजूज की भी थी। जुल्म और जाबरियत की दास्तान रकम करती ये कौम कोई और मखलूक नहीं बल्कि आदम ही की औलाद थी। बाद मुफक्किरीन के मुताबिक ये कौम हज़रत नूह की औलाद में से है। हज़रत नूह के 3 बेटे थे जिसमें से एक का नाम याफस था। याफस के 12 बेटे थे, उनके 2 बेटों का नाम याजूज माजूज था और उन्हीं में से याजूज माजूज की नस्ल चली। इसके अलावा याजूज माजूज के साथ ही जो अहम नाम ज़ेर तज़किरा आता है वो हज़रत ज़ुल्करनैन का है। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत ज़ुल्करनैन के बारे में कहा जाता है कि ये कोई नबी नहीं बल्कि अल्लाह के एक नेक बंदे और बुज़ुर्ग बादशाह थे जिन्हें ज़ुल्करनैन का लक़ब चंद वजूहात की बिना पर दिया गया। एक तो ये कि वो ज़मीन की 2 इंतहाओं में सफ़र किया करते थे, यानी मशरिक़ और मगरिब के दरमियान, और बहादुर और ताकतवर बादशाह होने के नाते दुनिया भर के बादशाह उनके ताबे थे और उनके खालाजार भाई हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम उनके ख़ास वज़ीर थे। हज़रत ज़ुल्करनैन अक्सर हालत सफ़र में रहते और इसी दौरान वो एक सल्तनत में पहुँचे जहाँ तुर्क आबाद थे। ये सरहद आर्मीनिया और अज़रबैजान की सरहद के करीब वाक़ है। वहाँ 2 पहाड़ों के दरमियान एक जगह थी जिसमें एक कौम आबाद थी जो तुर्कों का कत्ले आम किया करती थी और अपनी शरपसंदी और फितना अंगेज़ी के बाइस बहुत मशहूर थी। ये कौम हर तरह की बुराइयों और सर अंगेज़ी का मजमुआ थी और इंतहाई ताकतवर कौम थी जिसका मुकाबला किसी के बस की बात नहीं थी। प्यारे दोस्तों, याजूज माजूज की इस दुनिया में दोबारा खरूज का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि दज्जाल जो क़यामत की बड़ी निशानियों का मरकज़ है, लेकिन इसका तज़किरा कुरान में कहीं भी नहीं मिलता। लेकिन याजूज माजूज का जिक्र कुरान में तफसीलन मौजूद है। बहरहाल तुर्क कौम ने इस कौम की जुल्म और जाबरियत से तंग आकर हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम से ये दरख्वास्त की कि इन 2 पहाड़ों के दरमियान रास्ता किसी तरह बंद कर दें तो हम आपको इसका मुआवजा देंगे, जिसका जिक्र कुरान पाक सूरह काफ में मौजूद है। और इस तरह हज़रत ज़ुल्करनैन ने इस रास्ते को हमेशा के लिए बंद कर दिया और यूं ये कौम हमारी दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए अलग हो गई और अब उनका अपना तर्ज़ ज़िंदगी और माशरती निज़ाम है। लेकिन इसके साथ वो इस दीवार को भी मसलसल तोड़ने की कोशिश करते रहते हैं। नाज़रीन ग्रामी, वो हर रोज़ इस दीवार को तोड़ने के इरादे से आते हैं, इसमें सुराख करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब दीवार में थोड़ा सुराख होने लगता है तो शाम हो जाती है तो उनका सरदार उनको वापस चलने का हुक्म देता है कि चलो बाकी काम कल करेंगे। और इस तरह दूसरे दिन तक वो सुराख खुद ही बंद हो जाता है और क़यामत तक उनकी ये कोशिश जारी रहेगी। दोस्तों, वो जगह जहां याजूज माजूज को कैद किया गया था, इस हवाले से जोग्राफियात के माहिरीन और तहकीक करने वालों का ये कहना है कि वहां एक सल्तनत आबाद थी कि जिसका नाम खिजारी था। इस कौम के हवाले से एक मशहूर किताब द जियोज़ ऑफ खजारी में तफसील से बयान किया गया है और कहा गया है कि ये कौम इस कदर ताकतवर थी उस वक़्त की बड़ी बड़ी फ़ौजें भी उनका मुकाबला न कर सकी। जब इनके खरूज का वक़्त आएगा तो इनकी ज़ुबान से एक लफ्ज़ खुद ब खुद जारी हो जाएगा जिसकी तौफ़ीक अल्लाह ने उनसे छीन रखी है और वो लफ्ज़ है इंशाअल्लाह। जब वो इस लफ्ज़ को अदा करेंगे तो दीवार तोड़ने में कामयाब हो जाएंगे और हर तरफ एक कहर बर्पा हो जाएगा। ये मखलूक खुदा को अपनी शर अंगेज़ी और फितना अंगेज़ी का निशाना बनाएंगे। इनकी ताकत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि हज़रत ज़ुल्करनैन जो एक बहादुर और ताकतवर बादशाह थे कि उनकी फ़ौज भी इनका मुकाबला नहीं कर सकती थी, इसलिए उनको दीवार के पार कैद कर लिया गया।
جب یہ قوم آزاد ہو جائے گی تو وہ تباہی مچاتے ہوئے نکل پڑے گی اور ان کا پہلا گروہ بحر تبریہ تک پہنچے گا اور اس جھیل کا سارا پانی پی جائے گا جو کہ فلسطین کے شمال میں واقع ہے اور فلسطین کی سب سے بڑی جھیل کہلاتی ہے۔ اسی طرح جب آخری گروہ پہنچے گا تو وہ حیران ہو کر کہے گا کہ یہاں کبھی پانی ہوا کرتا تھا۔ پھر یہ قوم ہر طرف فساد برپا کر دے گی اور اسی طرح ایک وقت آئے گا کہ جب ساری زمین پر ان کا قبضہ ہو جائے گا کہ جب یہ قوم یروشلم کے پہاڑ پر پہنچے گی تو کہے گی کہ اب تمام زمین پر ہمارا قبضہ ہے، اور آسمان کی طرف تیر برسائے گی اور وہ تیر خون آلود ہو کر واپس آئیں گے۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور بھی ہو چکا ہوگا اور وہ دجال کو قتل کرنے کے بعد دنیا کا امن و ایمان واپس لوٹانے کی کوشش میں سرگرداں ہوں گے۔ ایسے میں دجال کی موت کے بعد ان کو حکم ہوگا، اے عیسیٰ، وہ قوم نکل پڑی ہے جس کی طاقت کا مقابلہ کسی کے بس میں نہیں ہے، آپ یہاں تو کوہ طور کی طرف نکل جائیں یا قلعہ بند ہو جائیں۔ اور اس طرح حضرت عیسیٰ اپنے بے بس ساتھیوں سمیت یاجوج ماجوج کی یلغار میں آ جائیں گے۔ اس خوفناک قوم کو شکست دینے میں ناکام ہو جائیں گے۔ لوگ قطار تر قطار اس قوم کے ساتھ شامل ہوتے چلے جائیں گے اور 1000 میں سے 900 لوگ یاجوج ماجوج بن جائیں گے۔ پیارے دوستو، حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار فرمایا تھا کہ عربوں کے لیے تباہی ہے اس شر سے جو بہت قریب آ چکا ہے، اور اس کے ساتھ انہوں نے اپنی انگلیوں سے حلقہ بنا کر دکھایا اور کہا کہ یاجوج ماجوج کی دیوار میں اتنا سوراخ کر دیا گیا ہے۔ تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، کیا ہم تباہ ہو جائیں گے حالانکہ ہم میں سے بہت سے نیک لوگ بھی موجود ہیں؟ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، جب خباثت بہت زیادہ ہوگی۔ صحیح بخاری۔ پیارے دوستو، اس کے علاوہ سورہ نساء میں یہ بیان کیا گیا ہے، جس بستی کو ہم نے تباہ کر دیا تھا اس کے باشندوں پر پابندی ہے کہ وہ وہاں نہیں جا سکتے یہاں تک کہ یاجوج ماجوج نہ کھل جائیں اور وہ بلندیوں سے اترتے نظر آئیں گے۔ سورہ النساء۔ دوستو، یہاں جس بستی کے تباہ ہونے کے بارے میں بتایا گیا ہے وہ یروشلم میں ہے، جو صدیوں پہلے تباہ ہو گئی تھی، لیکن آج کل اسی جگہ اسرائیلیوں کی بستیاں آباد ہو چکی ہیں۔ لوگوں کا آنا جانا لگ گیا ہے، جو کہ نہایت ہی حیرانی کا باعث ہے، کیونکہ قرآن کے مطابق ایسا تب ہی ممکن تھا جب وہاں یاجوج ماجوج نہ ہوں، لیکن ہم لوگ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یاجوج ماجوج کا خروج ہو چکا ہے، کیونکہ حدیث کے مطابق یاجوج ماجوج کا خروج دجال کی موت کے بعد ہوگا۔ بہرحال سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر اس قوم کا خاتمہ کیسے ہوگا؟ تو ناظرین گرامی، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اس قوم کو شکست دینے میں ناکام ہو جائیں گے اور وہ کوہ طور پر اس حالت میں ہوں گے کہ ان کے پاس کھانے پینے کا تمام سامان اور راشن ختم ہو جائے گا، یعنی قحط پڑ جائے گا، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ سے دعا کریں گے اور مدد کی درخواست کریں گے، اور اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول فرمائیں گے، اور اللہ تعالیٰ یاجوج ماجوج کی قوم کی گردنوں میں نقفہ نامی ایک کیڑا پیدا کر دیں گے، جو کہ عموماً جانوروں کی گردنوں میں ہوتا ہے، اور وہ کیڑا ان کو ہلاک کر دے گا، اور یہ عالم ہوگا کہ ہر طرف ان کی لاشیں پڑی ہوں گی۔ پھر اللہ تعالیٰ خاص قسم کے پرندوں کو مقرر کرے گا جن کی گردنیں اونٹوں کی طرح لمبی ہوں گی، اور وہ ان لاشوں کو اٹھا کر اس جگہ لے جائیں گے جہاں اللہ کا حکم ہوگا۔ پھر تیز بارش برسے گی جو ساری زمین کو صاف کر دے گی۔ پھر زمین کو حکم ہوگا کہ اب صاف اور شفاف پھل اگا، اور اس کے بعد یہ عالم ہوگا کہ زمین کی ہر طرف ہریالی لوٹ آئے گی، اور پھر برکت اس قدر ہوگی کہ ایک انار بہت سے لوگوں کے لیے کافی ہوگا، اور مویشی کا دودھ پوری بستی کے لیے کافی ہوگا۔ یاجوج ماجوج کی موت کے بعد امن لوٹ آئے گا اور جنگ ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد 7 سال تک یہ سکون برقرار رہے گا، اور اس کے بعد وہ دن آن پہنچے گا جس کا وعدہ کیا گیا تھا، یعنی اس کے بعد قیامت کے قائم ہونے میں کوئی شک و شبہ باقی نہیں رہے گا۔ اس وقت توبہ کے تمام دروازے بند ہو جائیں گے اور کسی کی توبہ قبول نہیں کی جائے گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ان بری قوموں کے شر سے دور رکھے اور حالت ایمان میں موت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔